शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ गम नहीं मंजिल का तारीक अंधेरा है, हर रात के जाने पर आता ही सवेरा है। मुश्किल से निपटना ही मर्दों की निशानी है, दिल गहरा समंदर है ठहरा हुआ पानी है। तौफीक खुदाया दे कुछ करके दिखा जाएं, दे जज्बा व जोश ऐसा हर एक के काम आए। दे जज्बा व जोश ऐसा हर एक के काम आए। खुर्शीद कभी एक दिन ये जान तो जानी है, दिल गहरा समंदर है ठहरा हुआ पानी है। कहा था कि इंसानियत क्या है और इबादत क्या है। आज मैं आपको बताऊंगा कि सही इबादत जो है वो किसे कहते हैं और इंसान को किस लिए पैदा किया गया, किस लिए बनाया गया और इबादत का मफ़हूम क्या है। असल में इंसान को इबादत के लिए बनाया गया है। और इबादत क्या है? इबादत के मानी है हर सही काम अपने मौका और वक़्त पे करना। हर सही काम अपने मौका और वक़्त पे करना इबादत है। और इबादत है, सबसे बड़ी इबादत है इंसानियत के लिए, माशरे के लिए, लोगों के लिए कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करना, जिसे हिंदी में योगदान कहते हैं कि अपना हिस्सा देना। यानी जिस तरह मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूँ कि आपको इम्तिहान देना है। क्या करना है? इम्तिहान देना है। आपके आगे पेपर है, आपको कोई सवाल हल करने हैं, तो सवाल हल करने के बजाय अगर आप सवाल हल करने के बजाय नफल पढ़ने लग जाओगे तो वो इबादत नहीं है। आपको उस वक़्त सवाल हल करने हैं। आपके घर में कोई मेहमान आया है, उसका इस्तकबाल करने के लिए उसको मेहमान नवाजी के बजाय, उससे पूछने के बजाय आप अगर तस्बीह करने लग जाओगे तो वो इबादत नहीं है। इबादत वही है जो इबादत हर काम इंसान का इबादत है जो उसके सही वक़्त पे किया जाए। हर सही काम इबादत है। हर काम नहीं बल्कि हर सही काम इबादत है जो अपने सही वक़्त पे किया जाए। तो आप देखिए कि इंसान को, इंसानियत किसे कहते हैं? यानी दूसरों के काम आना। ये दुनिया जो है ये रिएक्शन का नाम है, एक्शन का नाम है, और हर एक्शन का रिएक्शन होता है। आपको पता है ना ये थ्योरी। तो यानी जैसा इंसान करता है वैसा भरता है। जो एफर्ट करता है यहाँ पे वैसा ही वही भरता है वो। अब देखिए कि हमने अपने लिए क्या किया, हमने अपने लिए क्या किया, या हम जो इस्तेमाल करते हैं क्या वो हमारा अपना है? नहीं। हम जो भी इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमारा अपना नहीं है। आप बिजली इस्तेमाल कर रहे हो, आपने नहीं बनाई है। आप गाड़ी पे बैठे हो, आपने नहीं बनाई है। ठीक है ना? इसलिए आप दूसरों की कंट्रीब्यूशन का फ़ायदा उठा रहे हैं। और आप देखिए इंसानियत की भलाई के लिए, इंसानियत की फलाह के लिए जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने अपने वक़्त को ज़ाया नहीं किया। जिस तरह वो सर बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बिजली पैदा की, यानी दुनिया की सबसे, यानी जिसे हम कहते हैं तरक्की की निशानी, तरक्की की पहली सीढ़ी वही है। बिजली की वजह से आपको भी फ़ायदा मिल रहा है। कितने कितने काम हुए, जितनी भी टेक्नोलॉजी आज हो रही है ये उसी की वजह से हो रही है। इस था उसने रेबीज़ का वैक्सीन बनाया ना। आज कितने लोग हैं, यानी अगर एक पागल कुत्ता काटता है तो वो लोग, उनको वैक्सीन दिया जाता है तो वो सेहतमंद हो जाते हैं। अगर वो वैक्सीन नहीं बनाता, उसे क्या पड़ी थी, लेकिन उसके दिल में अल्लाह ताला ने ये जज्बा पैदा किया, उसने इंसानियत की बेहतरी के लिए कुछ किया जिसको आज याद रखा जाता है। यानी दुनिया में जितने भी
فاتحہ گزرے ہیں، بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں، وہ کس وجہ سے بڑے ہوئے ہیں؟ انہوں نے معاشرے کے لیے کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہے، جو ماڈل ہیں ہمارے لیے، یعنی جو ایک نمونہ ہیں۔ آپ دیکھو کسی بھی بادشاہ کو دنیا میں اس کا نام اس طرح نہیں لیا جاتا ہے۔ آج ان کی قبروں کا بھی نہیں پتہ ہے کہ کہاں پہ دفن ہوئے ہیں۔ بڑے بڑے بادشاہ گزرے، تاریخ تو بتاتی ہے۔ دارا ہوا، سکندر ہوا۔ کسی شاعر نے کہا ہے کہ ابتدا سے ہم ضعیف و ناتواں پیدا ہوئے، اڑ گیا جب رنگ رخ سے استخواں پیدا ہوئے۔ نوبت جمشید دارا و سکندر اب کہاں، خاک تک چھانی نہ قبروں کے نشاں پیدا ہوئے۔ خاک ساری نے دکھائی رفتوں پر رفتیں، اس زمیں سے واہ کیا کیا آسماں پیدا ہوئے۔ یعنی دارا اور سکندر کو آج کوئی نہیں یاد کرتا ہے، بڑے بادشاہ تو گزرے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے بڑی بڑی جو پسند کا نہیں کیا جاتا، بلکہ احترام ان کے ایفرٹ کا کیا جاتا ہے، ان کے کردار کا کیا جاتا ہے، ان کے کام کا کیا جاتا ہے، ان کی کنٹریبیوشن کا کیا جاتا ہے، کہ جو معاشرے کے لیے، سوسائٹی کے لیے، ہیومنٹی کے لیے انہوں نے جو کنٹریبیوشن کی، اس کا احترام کیا جاتا ہے۔ اور اسی لیے دنیا میں ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے۔ آپ جیسا جو کرے گا ویسا بھرے گا۔ انسان اگر کسی کے ساتھ اچھا کرے گا تو وہ اپنے لیے اچھا کرے گا، اگر برا کرے گا تو وہ اپنے لیے برا کرے گا۔ اچھے کو اپنے لیے اس لیے کہ اچھے کو لوگ اچھا ہی کہیں گے اور برے کو لوگ برا ہی کہیں گے۔ تو اس لیے آپ کو ہمیشہ یہی سوچنا چاہیے کہ اگر خدا نے مجھے بنایا ہے تو میری وجہ سے اس معاشرے کو کیا فائدہ ملا ہے۔ یعنی میں اگر عبادت کرتا ہوں، عبادت کا معنی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ صحیح کام صحیح وقت پہ کرنا ہی عبادت ہے، تو آپ کا پڑھنا بھی عبادت ہے، آپ کا لکھنا بھی عبادت ہے، ماں باپ کا حکم ماننا بھی عبادت ہے، استاد کا حکم ماننا بھی عبادت ہے، اپنا سپنا دیکھنا بھی عبادت ہے۔ سپنے دیکھنے چاہیے، یعنی سپنا دیکھنے سے مراد یہ ہے کہ ہر سپنے کبھی کبھی پورے ہو جاتے ہیں اور ہر آدمی کو سپنا دیکھنے کا حق ہے۔ یعنی آپ کا سپنا یہ ہونا چاہیے کہ مجھے ایک اچھا انسان بننا ہے، مجھے محنت کرنی ہے، مجھے ڈاکٹر بننا ہے، مجھے انجینئر بننا ہے، مجھے استاد بننا ہے، مجھے ایک اچھا انسان بننا ہے۔ تو وہ سپنا جب آپ کو ہوگا تو اس کا جوش آپ کے دل میں پیدا ہوگا، اس کا جذبہ آپ کے دل میں پیدا ہوگا، تو ایک نہ ایک دن وہ سپنا آپ کا خدا پورا کرے گا۔ اور جب تک آپ جو بھی ایفرٹ کرو گے، دنیا میں جو کوئی ایفرٹ کرتا ہے وہ اسے پاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ بیٹھے بیٹھے کوئی کسی کو کچھ نہیں ملتا۔ اس لیے انسانیت کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ جو ہیں اپنے آپ کو اس